बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चीफ मिनिस्टर साहब और मीडिया के दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब के आज मज़ार पर मैं हाज़िरी दे रहा हूँ। मैंने पहले उनकी ओरिजिनल मज़ार पे मैं नहीं आया था, तो आज मैं बेसमेंट में भी गया, उधर भी दुआ की, मोहतरमा फातिमा जिन्ना साहब के लिए भी दुआ की, नूरुल अमीन साहब के लिए भी की, नवाब लियाकत अली ख़ान साहब के लिए भी की दुआ, और जितने भी यहाँ उनके मज़ार हैं उन सब में गया मैं। 85 में मैं मिनिस्टर था फॉर हाउसिंग एंड वर्क्स, अर्बन अफेयर्स एंड एनवायरनमेंट एंड कायद-ए-आज़म मज़ार। उस वक्त मैं यहाँ आता था और फ्लैग स्टाफ हाउस और उसकी रिपेयर्स जो थी उस वक्त वो मेरी निगरानी में थी। तो आज तारीख़ी बात मैंने चीफ मिनिस्टर साहब से बात की। मैंने कहा 1956 का जो कॉन्स्टिट्यूशन था वो मेरे वालिद कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर थे और उस वक्त ही वॉज द सिग्नेटरी टू द 1956 कॉन्स्टिट्यूशन। और जब कॉन्स्टिट्यूशन पास हो गया तो तमाम कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अरकान जो हैं वो मज़ार कायद पर नंगे पाँव आए थे और यहाँ होमेज पे किया था कि जो मुल्क के एक मोहसिन हैं वो ज़िंदगी में भी और ज़िंदगी के बाद भी वो मोहसिन ही रहते हैं। तो इसलिए वो रिकॉर्ड था। और जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने 1940 का रेजोल्यूशन उस वक्त किया था लाहौर में जो वहाँ मीनार है अब बना है, उस पे भी मेरे वालिद का नाम है। तो उस वक्त सब पूछते थे हज़रत कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से, आप मुल्तान क्यों नहीं जाते? तो वो कहते थे कि वहाँ गिलानी मौजूद हैं तो मुझे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो इसलिए मुझे वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है। मोहतरमा फातिमा जिन्ना साहबा हमारी दरगाह पे आई थी। तो मैं समझता हूँ न्यू जनरेशन जो है उसको अवेयरनेस होनी चाहिए कि ट्रू लीडर्स जो हैं वो ये हैं हज़रत कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। और हम ये नहीं हमें चाहिए कि वी शुड बी रनिंग आफ्टर अ ब्लैक कैट इन अ डार्क रूम। He was a genuine true leader in the subcontinent and he created Pakistan. पाकिस्तान में मसाइल ज़रूर हैं, मगर इंशाअल्लाह मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में 65% यूथ है, नौजवान है, और बहुत कम ममालिक में इतनी परसेंटेज है नौजवानों की। मुझे यकीन है इंशाअल्लाह जो यूथ है वो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेगी और वो फ्यूचर के लीडर्स होंगे। और हमारे अपने जो लीडर हैं चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, वो ख़ुद नौजवान हैं, इसलिए हमें तवक्को है कि यूथ विल प्ले एन इम्पोर्टेंट रोल इस मुल्क को बेहतर चलाने में, तरक्की दिलाने में। और हम इस वक्त सब मिलकर, और हाँ हम गवर्नमेंट में नहीं भी हैं, मगर हम और गवर्नमेंट के साथ मिलके जो पाकिस्तान के मसाइल हैं उनको हल करने के लिए हम पूरा उनकी हमायत कर रहे हैं। अभी कोई सवाल होता है? अच्छा गिलानी साहब, आपने कहा कि हुकूमत के साथ मिलकर तो तमाम मसाइल को आप हल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जो इमरान खान साहब हैं उनसे कोई मुज़ाकरात के हवाले से कोई बातचीत शुरू हुई? ये हम सुन रहे हैं कि मुज़ाकरात होंगे नहीं होंगे। अगर क्या कहा जा रहा है कि मुज़ाकरात नहीं होते या कोई इस्तेहकाम नहीं आता तो फिर माशी इस्तेहकाम भी नहीं आएगा अगर सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा। तो मुझे याद है जब इमरान खान साहब ने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की थी और वो इलेक्शन डेट के लिए थी, और उसमें शाह महमूद साहब भी थे, अली ज़फ़र साहब भी थे, और उनकी तरफ से एक और वो फवाद चौधरी साहब वो भी मौजूद थे, और हमारी भी कमेटी में डार साहब भी थे और बहुत से और लोग भी वहाँ मौजूद थे।
ہم نے آلموسٹ ان کو الیکشن کی ڈیٹ دے دی تھی. ہم نے کہا بجٹ پاس کرنے کے بعد آپ بجٹ کا جو پرپوزلز آتی ہیں اس کے بعد آپ الیکشن کی تاریخ کا ہم اعلان کرتے ہیں. تو وہ انہوں نے کہا کہ ہم پوچھ کے بتائیں گے. میں نے پھر ان سے کہا شاہ محمود صاحب سے اور فواد چودھری صاحب سے, میں نے کہا کہ پہلے آپ نے کے پی کے اسمبلی توڑی, غلطی کی. پھر آپ نے پنجاب کی اسمبلی توڑی, وہ بہت بڑی غلطی کی. قومی اسمبلی توڑی, وہ بھی غلطی کی. آج بغیر الیکشن کی تاریخ لیے بغیر یہاں سے آپ اٹھ رہے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں اس سے بڑا بلنڈر نہیں ہوگا. تو اٹ واز اے میٹر آف فیو ڈیز, مگر وہ اس وقت وہ نہیں مانے. میں سمجھتا ہوں وہ غلطی تھی. ہمارے معاشرے میں اگر قتل بھی ہو جائیں تو پھر بھی ٹیبل پہ بیٹھنا پڑتا ہے. آپ دیکھیں اس سے بڑی ٹریجڈی کیا ہوگی. شہید ذوالفقار علی بھٹو کا عدالتی قتل ہوا, مگر اس کے باوجود محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ نے وہ اپنے کانسٹیٹیوشن رول آف لاء کے اندر رہتے ہوئے انہوں نے تمام ایونیوز کو ٹیپ کیا اور انہوں نے کبھی مذاکرات کا راستہ نہیں چھوڑا. اور اگر میں نے جو محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحب کا ویژن تھا اور انہوں نے میاں محمد نواز شریف صاحب کے ساتھ مل کے جو چارٹر آف ڈیموکریسی کیا تھا, اس میں پاکستان کی تمام جماعتیں مل کر متفق ہو کر اور یونینیمسلی تمام امینڈمنٹس پاس ہوئیں, آپ کو یاد ہوگا, اور ایک نے بھی کوئی اپوز نہیں کیا. تو میں کمپلیمنٹ کرتا ہوں ان کے ویژن کو جنہوں نے اس وقت ڈیموکریسی کو سپورٹ کیا. یہی ماحول اب ہمیں چاہیے تاکہ ڈیموکریسی کو اور رول آف لاء کو اور ملک کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے ہمیں سب کو ایک ٹیبل پہ بیٹھنا چاہیے. گیلانی صاحب, میرا ایک سوال ہے کہ ابھی حکومت کو بنے ہوئے کچھ ٹائم ہوا ہے, اور ابھی جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے جو تحفظات اور جو قضیہ کھڑا ہوا ہے, یہ کیسے ٹیکل کریں گے؟ دوسرا, آپ نے 65% یوتھ کی بات کی, تو اس یوتھ کے لیے جو ہے وہ لانگ ٹرم آپ کے پاس کیا پلان ہے؟ کیونکہ اگر میں پاسپورٹ آفس کا ڈیٹا صرف کراچی کے بتاؤں, لوگ یہاں سے دیوانہ وار نکل رہے ہیں باہر کی طرف, تو کیا ان بچوں کو روکنے کے لیے جو ہے کیا پلان ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں, ہمیں اس کے لیے اسٹریٹجی بنا رہے ہیں اور ہم ایز اے پارٹی ہم گائیڈ کرتے ہیں, سجیسٹ کرتے ہیں ٹو دا گورنمنٹ ٹو گیو فیسلٹیز ٹو دا اسٹوڈنٹس. اور آپ کو یاد ہوگا 10 پوائنٹ پروگرام جو تھا بلاول بھٹو صاحب کا مینیفیسٹو کا, اور انہوں نے پورے ملک کا دورہ کیا اور انہوں نے اویئرنیس دی, اور آپ نے دیکھا کہ وی پرفارم مچ بیٹر دین بیفور. پیپلز پارٹی نے مینیفیسٹو کی بنیاد پر, پرفارمنس کی بنیاد پہ الیکشن لڑے جاتے ہیں. تو اس لیے میں صرف آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ اگر کوئی اچھے کام حکومت کرے گی ول سپورٹ دیں, اور اگر کہیں غلطی ہوگی تو ہم اس کی نشاندہی کریں گے کہ آپ بہتر اس کو کریں. مولانا صاحب کے حوالے سے بتائیے گا سر تھوڑا سا. مولانا صاحب ہمارے پرانے دوست ہیں, مجھے انہیں 2-3 دفعہ ووٹ دیا ہے, مگر میں سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب کو یہ محسوس ہو جائے گا کہ الٹیمیٹلی ڈائلاگ از دا اونلی آنسر. اچھا گیلانی صاحب, یہ بتائیں, آخر انہوں نے طویل ایک اختلافات کے باوجود بھی آج اگر پی ٹی آئی کے ساتھ وہ بیٹھ سکتے ہیں تو میرے ساتھ کیوں نہیں بیٹھ سکتے, ہمارے ساتھ کیوں نہیں بیٹھ سکتے؟ گیلانی صاحب, اس وقت ہمارا ملک معاشی مشکلات سے گزر رہا ہے, تو کیا آپ نے گورنمنٹ کی مدد کرنے کے لیے کوئی پلان دیا؟ ابھی تجاویز ایسی ہیں کہ جس سے ہماری کم از کم جو معیشت ہے وہ مستحکم ہو سکے اور ملک جو ہے وہ آگے. ڈیفینیٹلی ہمارے 2 صوبوں میں ہمارے چیف منسٹر ہیں, ہماری گورنمنٹ ہے, اور وہ بہتر سے بہتر اپنے پروپوزلز دے رہے ہیں فار دا بیٹرمنٹ آف سندھ اینڈ فار دا بیٹرمنٹ آف بلوچستان. اور اسی ہی کے طریقے کے ساتھ ہم دوسرے صوبے جو ہیں وہاں ہمارے گورنرز ہیں اور پروپوزلز دیں گے, اور انشاءاللہ جو بجٹ بنے گا اس پہ ہمارے وزراء اعلیٰ بھی بیچ میں بیٹھیں گے, اور پارٹی کی جو پالیسی ہوگی اور پارٹی کا جو مینیفیسٹو ہماری پارٹی کا, اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ان کو فائل کیا جائے گا. اچھا گیلانی صاحب, آپ نے کہا کہ مولانا صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ تو بیٹھ سکتے ہیں, ہمارے ساتھ کیوں نہیں,
लेकिन वो ये कहते हैं कि उनका जो तख्त तजर्बा रहा है PDM का, और वो बीच में वो ये भी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने उनके पीठ में छुरा घोंपा, तो इस हवाले से अब जो है वो शायद आपके साथ नहीं बैठना चाहते। पीपल्स पार्टी कतन ऐसी नहीं है कि हम उनका एहतराम करते हैं, और मौलाना साहब हमारे ही मुल्तान से समझे, वो मुल्तान के हैं और हम सराइकी बोलते हैं आपस में, तो इसलिए उन्होंने हमें हमारे चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान ने उनके सेनेट में उनकी मदद की, और इसी तरीके के साथ उन्होंने यहाँ हमारी मदद की मेरे सेनेटर बनने पे, और फिर इसहाक डार और राना महमूद हसन के मामले पे भी हमें उन्होंने सपोर्ट किया। तो मैं समझता हूँ कि मुल्की मामलात के ऊपर वो उनको इतनी मेरा ख्याल है माइजरनेस शो नहीं करेंगे, वो खुले दिल के साथ तमाम पार्टियों के साथ बैठ के बात करेंगे। थैंक यू। थैंक यू सर।